गोशा नूर सुनने वाली तमाम नूरी सिस्टर्स की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगी। हम सुन रहे हैं किताब ख़वातीन और सलूक। आज हम इसके 19 नंबर बाब को सुनेंगे और चले आए मेरे साथ चलते हैं जी माँ जी के कमरे में, देखते हैं वहाँ आज किस मौजू पर गुफ्तगू हो रही है। उन्वान अशरा ज़िलहज्जा, इनआम के अय्याम। इस्लाम में ज़िलहज्जा के पहले अशरे की बेहद फजीलत बयान की गई है। सूरह फजर में जिन 10 रातों की कसम खाई गई है, मुफस्सरीन बयान करते हैं कि वो ज़िलहज्जा की पहली 10 रातें हैं। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी हमें बताया गया है कि किन दिनों में अमले साले करना अल्लाह को बहुत मकबूल हो जाता है। इसी सिलसिले में बुखारी शरीफ की हदीस है कि किसी दिनों में भी अमले साले अल्लाह को इतना पसंद नहीं जितना इन 10 दिनों में। इसलिए हमें इन अय्याम में इबादत और अमाले सालिहा का खास एहतमाम करना चाहिए। माह ज़िलहज्जा शुरू होने वाला था। हम माँ जी की खिदमत में बैठे हुए थे। वो हमें बता रही थी कि आने वाले दिनों की हमें तैयारी कैसे करनी है और इनकी अहमियत क्या है। क्या इन दिनों में भी रमज़ानुल मुबारक की तरह आमाल की नेकियां और अजर बढ़ा दिए जाते हैं? मेरे साथ बैठी हुई खातून ने पूछा। माँ जी ने अपनी झुकी हुई निगाहें उठाकर बगौर हम सब की तरफ देखा। इनका बूढ़ा रुई की तरह नरम और शफीक चेहरा बिल्कुल संजीदा था। वो लम्हा भर को एक गहरी सांस लेकर चुप हो गई। फिर बोली, मेरी प्यारी बेटियों, बहुत दिन हो गए तुम्हें मेरे पास आते, लेकिन शायद मैं तुम्हें ये समझाने में नाकाम रही हूँ कि इबादत का मकसद नेकियों की बोरियां भरना नहीं होता। अल्लाह ताला के यहाँ आमाल गिने नहीं जाएंगे बल्कि तोले जाएंगे। आमाल की तादाद जितनी भी हो, अगर वो वजन में हल्के हुए तो बेसूद। खुद नुमाई, तकब्बुर इन नेकियों को रेत के जर्रों से भी ज्यादा हल्का कर देते हैं। अगर रब को पाना मकसूद है तो इन चक्रों से आजाद होना पड़ेगा। इबादत का मकसद सिर्फ और सिर्फ रब्बुल आलमीन का कुर्ब पाना, इसकी चाहत का हसूल और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मायत में सैयदा कौनैन फातिमातुज़ ज़हरा के लश्कर में शमूलियत की इजाज़त है। बस यही मकसद है हमारी अताअत व फर्मा बरदारी का। इस बात को समझने के लिए मैं आज आपको एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ। एक बादशाह था, उसका प्याला गुम हो गया जिसमें वो मशरूब पिया करता था। बादशाह को अपना वो प्याला बहुत अजीज था। इसने ऐलान किया कि महल की जो कनीज, गुलाम, खादिम इस प्याले को ढूंढ कर लाएगा, बादशाह सलामत इसे मुंह मांगा इनाम देंगे। ऐलान सुनते ही महल की तमाम कनीजें और गुलाम इसकी तलाश में जुट गए। बादशाह सुबह से प्यासा था। इसकी शर्त ये थी कि अगर प्याला मिलेगा तो वो इसमें मशरूब नोश करेगा, वरना वो इंतजार करेगा। बादशाह अपनी मसनद पर बेकरारी से मुंतजिर था। महल में हलचल मची हुई थी। तमाम खादम, तमाम कनीजे बाग दौड़ में मसरूफ थे कि किसके हाथ वो प्याला लगे और वो इनामो इकराम का मुस्तहिक ठहरे। कुछ देर गुजरी। एक खूबरू कनीज तमतमाते चेहरे के साथ वो प्याला ढूंढ कर ले आई। महल में शोर बुलंद हो गया कि प्याला मिल गया, प्याला मिल गया। तमाम कनीजे और गुलाम जो बड़ी मेहनत से सुबह से प्याले की तलाश में हलकान हो रहे थे, सब ये सुनकर बादशाह की खिदमत में आन हाजिर हुए। अब प्याला बादशाह के हाथों में था। बादशाह बहुत खुश था और इनाम की हकदार
کنیز ایک جانب خاموش کھڑی تھی۔ ہم سب صبح سے محل کا کونا کونا چھان رہے ہیں۔ ہر کسی نے بڑی تندہی سے اس پیالے کو ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن یہ تو نصیب کی بات ہے کہ پیالہ اس کنیز کے ہاتھ لگ گیا۔ ایک غلام کی مایوس آواز نے وہاں چھائی خاموشی کو توڑا۔ اس کی آواز کے دکھ نے بادشاہ کی رحم دلی اور فیاضی کو جیسے للکار دیا ہو۔ بادشاہ سلامت بولے، آپ سب کو اجازت ہے، جو جس شے پر ہاتھ رکھ دے وہ آج اس کی ہوئی۔ میں بہت خوش ہوں۔ اس خوشی کے موقع پر میں آپ سب کو انعام سے نوازتا ہوں۔ بادشاہ کی آواز سن کر وہاں ایک مرتبہ پھر ہلچل مچ گئی۔ سب لوگ ارد گرد پڑی قیمتی اور بیش قیمت اشیاء کی جانب متوجہ ہوئے۔ ہر کسی نے وہاں پڑی ہوئی من چاہی چیزیں اٹھانی شروع کر دی۔ اتنے میں بادشاہ کی نظر اس کنیز پر پڑی جس نے پیالہ ڈھونڈا تھا۔ وہ بالکل خاموش ایک کونے میں کھڑی تھی۔ بادشاہ نے اسے دیکھا اور پوچھا، تمہیں کیا چاہیے؟ آج تو انعام کا دن ہے، جس شے پر ہاتھ رکھو گی وہی تمہاری۔ کنیز نے ایک نگاہ اٹھا کر بادشاہ کی جانب دیکھا، پھر بڑے نپے تلے قدموں سے آگے بڑھی اور بادشاہ سلامت کی کلائی پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ پورے محل میں یکدم سکوت چھا گیا کہ ہر کوئی نگاہ سوال بن کر بادشاہ کی جانب اٹھ گئی۔ سب چپ تھے، پریشان بھی، اور آنکھوں میں تجسس سمیٹے حیرانی سے دیکھ رہے تھے کہ بادشاہ سلامت کیا جواب دیتے ہیں۔ کچھ خوفزدہ ہو گئے کہ کہیں بادشاہ جلال میں اس کنیز کو کوئی سزا ہی نہ دے دے۔ ہر چہرہ اپنے اپنے جذبات کو اپنے چہرے پر سجائے بادشاہ اور اس کنیز کی جانب دیکھ رہا تھا۔ تم بے حد ذہین اور دانش مند ہو خاتون، یہ کہہ کر بادشاہ نے اسے ملکہ بنانے کا اعلان کر دیا۔ میری بیٹیوں، مومن کی مثال بھی بالکل ایسی ہی ہے۔ جن ایام کی قرآن و حدیث نے فضیلت بیان کر دی کہ دراصل یہ انعام کے ایام ہوتے ہیں۔ ان انعام کے ایام میں اللہ کریم اپنے بندوں کو بے پناہ نوازتا ہے۔ ان دنوں میں اور ان راتوں میں اللہ کریم کی رحیمیت، اس کی فیاضی، اللہ کی ستاری، اللہ کی کریمی، اللہ کی غفاری اور اس کی کرم نوازی اپنے نقطہ عروج پر ہوتی ہے، اور دانش مندی یہی ہوتی ہے کہ ان انعام کے ایام میں اس مالک المولا سے، اس رب العالمین سے اسی کو مانگ لیا جائے۔ علامہ اقبال نے کہا ہے نا کہ خدا بندے سے خود پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے۔ ہمارا مطمع نظر اس رب العالمین کو پانا ہونا چاہیے۔ یہ خاص انعام کے ایام تحفہ ہوتے ہیں ہمارے لیے۔ ان میں کم وقت کی گئی عبادت اللہ کے زیادہ قرب کا سبب بن جاتی ہے۔ وہ اپنی بات مکمل کر کے خاموش ہو گئی۔ ان الفاظ کے ساتھ یہ مضمون ختم ہوتا ہے، اور انشاءاللہ جلد ہی اس سے اگلے آرٹیکل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ جب نئی آڈیو اپلوڈ کی جائے تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ آپ کو یہ آرٹیکل کیسا لگا؟ اپنی رائے ہم تک ضرور پہنچائیں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ ان الفاظ کے ساتھ آپ کی خدمت سے میں اجازت چاہوں گی۔ بہت ساری دعائیں آپ کے لیے۔ السلام علیکم۔